अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ आबिदा शाहिद, क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट एंड स्पीच थेरेपिस्ट। क्राइसिस इंटरवेंशन के हवाले से आज मेरी लास्ट वीडियो है और आज की वीडियोस में हम डिफरेंट थ्योरीज को पढ़ेंगे जो कि ट्रॉमा की काजेज़ के हवाले से हैं, जिनमें हम देखेंगे कि जो ट्रॉमा है बेसिकली उसकी क्या वजूहात होती हैं। बट इससे पहले कि मैं अपनी वीडियो स्टार्ट करूं, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्रिप्शन के बटन को प्रेस करके बेल आइकन के बटन को जरूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि हर नई आने वाली इंफॉर्मेटिव वीडियो को आप सबसे पहले देख सकें। तो चलते हैं अब हम थ्योरीज की तरफ और देखते हैं कि ट्रॉमा की क्या मुख्तलिफ वजूहात हैं। ट्रॉमा की क्या वजूहात होती हैं, इस पर मुख्तलिफ थ्योरीज पेश की गई, जिनमें से चंद को हम यहाँ डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम साइकोएनालिटिक थ्योरी को देखेंगे कि अकॉर्डिंग टू साइकोएनालिटिक थ्योरी जो ट्रॉमा है उसकी क्या वजूहात होती हैं। साइकोएनालिटिक थ्योरी के जो हामी थे उनके अकॉर्डिंगली ट्रॉमा जो है ये हमारे जो अनरिजॉल्व कॉन्फ्लिक्ट्स होते हैं, हमारी अनकॉन्शियस प्रोसेस होता है या हमारे जो चाइल्डहुड में के एक्सपीरियंसेस होते हैं, ये तमाम चीज़ें जो हैं ये ट्रॉमा की वजह बनती हैं और इनकी वजह से क्लाइंट की जो पर्सनालिटी डेवलपमेंट होती है या उसका जो कोपिंग मैकेनिज्म होता है वो भी डिस्टर्ब होता है। साइकोएनालिटिक थ्योरी के जो हामी थे उनके अकॉर्डिंगली हमारे जो चाइल्डहुड एक्सपीरियंसेस होते हैं और फिर उन एक्सपीरियंसेस की वजह से जो हमारे अनकॉन्शियस कॉन्फ्लिक्ट्स होते हैं वो तमाम चीज़ें ट्रॉमा को जो है वो जनरेट करती हैं। उनकी वजह से एक पर्सन जो है वो मुख्तलिफ साइकोलॉजिकल डिस्ट्रेस का शिकार होता है और जब वो एक ट्रॉमा के फेज में चला जाता है तो फिर उसके लिए खुद को उस हालात से निकालना, उसको खुद को डेवलप करना बहुत मुश्किल हो जाता है। बिहेवियर थ्योरी के अकॉर्डिंगली जो ट्रॉमा होता है वो हम ऑपरेंट कंडीशनिंग और क्लासिकल कंडीशनिंग की वजह से लर्न करते हैं। इंडिविजुअल्स जो होते हैं वो जो ट्रॉमेटिक सिचुएशंस होती हैं या ट्रॉमेटिक रिएक्शंस होते हैं उनको एसोसिएट कर लेते हैं किसी सर्टेन स्टिमुली के साथ या सिचुएशन के साथ और फिर उसकी वजह से जो खौफ उन्हें महसूस होता है उसको फिर वो फ्यूचर में आने वाले वैसे किसी भी स्टिमुलस को जब वो देखते हैं तो वो फिर उसी किस्म की सिचुएशन को फील करते हैं, उसी किस्म की जो है वो सर्कमस्टांसेस, उसी किस्म के उनके इमोशंस या फियर्स जो होते हैं उनको एक्सपीरियंस करते हैं। न्यूरोलॉजिकल थ्योरी को अब हम देखेंगे। न्यूरोलॉजिकल थ्योरी जो है ये भी ट्रॉमा को अंडरस्टैंड करने में हमें हेल्प आउट कर सकती है। सीवियर किस्म का जो स्ट्रेस या ट्रॉमा होता है वो ब्रेन का जो सिस्टम होता है जो कि स्ट्रेस को रिस्पॉन्स कर रहा होता है उस पर बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट डालता है। ये स्ट्रेसेस या ट्रॉमा जो होते हैं ब्रेन के वो पार्ट जो हाईली जो होते हैं रिएक्टिव होते हैं स्ट्रेसेस को लेकर उनको डिस्टर्ब करता है। लाइक हाइपोथैलेमिक जो है, उसके बाद पिट्यूटरी एड्रेनल एक्सिस है, उसके बाद अमेग्डाला है। अब जो ट्रॉमा होता है या स्ट्रेस होता है वो इन पार्ट्स को बहुत ज़्यादा मुतासिर करता है जिसकी वजह से जो है स्ट्रेस या ट्रॉमा जो है उसको अंडरस्टैंड करने में हमें मदद मिलती है। और चूंकि ये पार्ट जो कि स्ट्रेस को कर रहे होते हैं, जनरेट कर रहे होते हैं या सेंसिटिव होते हैं, जब ये डिस्टर्ब हो जाते हैं तो फिर एक पर्सन जो है वो ट्रॉमा को बहुत ज़्यादा जो है वो फील करता है और उस पर उसके रिएक्शंस जो होते हैं वो और ज़्यादा शदीद हो जाते हैं। ट्रॉमा जो है वो एक कम्प्लेक्स फेनोमेना है और मुख्तलिफ फैक्टर्स कंट्रीब्यूट करते हैं इसके डेवलपमेंट के हवाले से। ये तमाम थ्योरीज जो हैं ये हमें एक फ्रेमवर्क प्रोवाइड करती हैं कि हम अंडरस्टैंड कर सकें ट्रॉमा की काजेस को, लेकिन इनमें से कोई भी जो है वो ट्रॉमा की जो कम्प्लेक्सिटी होती है उसको पूरी तरह से बयान नहीं कर पाती है। अब कॉग्निटिव थ्योरी के अकॉर्डिंगली देख लेते हैं कि ट्रॉमा जो है इसकी क्या वजूहात होती हैं। कॉग्निटिव थ्योरी के अकॉर्डिंगली मंदरजा झेल वजूहात होती हैं ट्रॉमा की जो कि ये हैं। कॉग्निटिव अप्रेजल्स पहले देखेंगे हम। कॉग्निटिव अप्रेजल्स के अकॉर्डिंगली एक पर्सन जो है वो ट्रॉमा को किस तरीके, उसकी सब्जेक्टिव एवेल्युएशन क्या है किसी ट्रॉमा को लेकर, या एक पर्सन जो है वो किसी ट्रॉमेटिक सिचुएशन को या इवेंट को किस तरीके से परसीव करता है और उस पर किस तरीके से रिएक्ट करता है। किसी भी ट्रॉमेटिक सिचुएशन या इवेंट पर जो एक इंटरप्रिटेशन होती है, यानी कोई डेंजरस या अनकंट्रोलेबल ट्रॉमा है या सिचुएशन है उसको एक पर्सन जो है वो किस तरीके से इंटरप्रेट करता है, ये चीज़ें ट्रॉमा को डेवलप करने में एक अहम रोल अदा करती हैं। नेक्स्ट नेगेटिव कोर बिलीव्स हैं।
اب کیا ہوتا ہے کہ ایک پرسن جو ہے وہ کسی چیز کو کس طریقے سے پرسیو کرتا ہے یا وہ کیا سوچتا ہے کہ اس میں کتنی اہلیت ہے کسی بھی ٹرامیٹک سچویشن کو بیئر کرنے کی، یا وہ اس پر کتنا رسپانس کر سکتا ہے، یا اس میں کتنی کیپیسٹی ہے ٹراما کو بیئر کرنے کی. یہ چیزیں جو ہیں یہ ایک پرسن کی جو ٹراما کے حوالے سے وجوہات بنتی ہیں کہ وہ ٹراما کو کس حد تک سیویئر لے کر جا رہا ہے. اب جو اس کے نیگیٹو بیلیفز ہوتے ہیں کہ اس میں ایک کام کو کرنے کی اہلیت ہوتی ہے یا نہیں ہوتی ہے، اس چیز کو لے کر وہ پہلے سے ہی اپنا ایک مائنڈ سیٹ بنا لیتا ہے، اور اس کا یہ بنا ہوا مائنڈ سیٹ جو ہے وہ ٹراما کی سچویشنز جو ہوتی ہیں یا ٹراما کے سمٹمز جو ہوتے ہیں انہیں اور زیادہ بڑھا دیتے ہیں. نیکسٹ کوگنیٹو ڈسٹورشنز ہیں. کوگنیٹو ڈسٹورشنز کیا ہوتی ہیں کہ ایک پرسن کے جو کسی بھی چیز کو لے کر اس کی جو نیگیٹو تھنکنگ ہوتی ہیں اس کو ہم کوگنیٹو ڈسٹورشنز بولتے ہیں. اب ایک پرسن کی جو کوگنیٹو ڈسٹورشنز ہوتی ہیں وہ نہ صرف ٹراما کی سچویشن کو بہت زیادہ بڑھا دیتی ہیں بلکہ اس ٹراما سے کوپنگ میکنزم اس کا جو ہوتا ہے اس کو بھی ریڈیوس کر دیتی ہیں. ایک پرسن پراپر وے میں جو ہے وہ ٹراما کی سچویشن سے باہر نہیں نکل پاتا اپنی کوگنیٹو ڈسٹورشنز کی وجہ سے. میموری ٹریلز ہیں. اب ایک پرسن کی جو میموری ہوتی ہے جو کسی بھی ٹرامیٹک ایونٹ کے حوالے سے ہوتی ہے یا اس کی تکلیف دہ یادیں جو ہوتی ہیں وہ پرسن کو مینٹلی کبھی بھی ریلیکس نہیں ہونے دیتی ہیں. وہ جب بھی کوئی کوپنگ میکنزم استعمال کرنے کی کوشش کرتا ہے تو اس کی یہ تکلیف دہ یادیں جو ہوتی ہیں اس کے لیے ڈسٹربنس کریٹ کرتی ہیں اور ٹراما کی سچویشن جو ہوتی ہے اس کو کم نہیں ہونے دیتی ہیں. اور یہ ایک بہت بڑی وجہ بن سکتا ہے ٹراما کو لانگ لاسٹنگ چلنے کے حوالے سے، کیونکہ ایک پرسن ظاہر اس کی میموریز جو ہیں وہ اپنی مرضی سے نہیں سوچتا ہے، میموریز اس کی مرضی سے اس کے دماغ میں نہیں آتی ہیں. یہ جو ہے خود بخود ہی ایک پرسن جو ہے وہ چیزوں کو لے کر خود ہی سوچتا رہتا ہے اور خود ہی پلان کرتا رہتا ہے. تو اب جو ایسی اس کی یادیں ہوتی ہیں جو اس کے لیے تکلیف کا باعث بنتی ہیں وہ اس کی ٹراما کی اس سچویشن کو اور زیادہ بڑھا دیتی ہیں. لاسٹ جو پوائنٹ ہے اس کا وہ انفارمیشن پروسیسنگ ہے. یعنی کسی بھی ٹرامیٹک سچویشن یا ایونٹ کے حوالے سے ایک پرسن کی جو پرسیپشن ہوتی ہے اور پھر اس نے پرسیو کر کے اس کو کس طریقے سے ریئیکٹ کیا، اس کی جو انفارمیشنز ہوتی ہیں یہ اس کے ٹراما کو بڑھا بھی سکتی ہیں اور کم بھی کر سکتی ہیں. لیکن زیادہ تر جو ہے وہ ٹرامیٹک سچویشنز جو ہوتی ہیں اس کے کنٹرول سے باہر ہو جاتی ہیں اور وہ اسٹریس یا ٹراما کا شکار ہو جاتا ہے. تھراپسٹ اور کلینیشنز جو ہیں وہ اسٹل اس پر ورک آؤٹ کر رہے ہیں تاکہ وہ ٹراما کی جو کازز ہیں ان کو انڈرسٹینڈ کر سکیں اور اس پر ورک آؤٹ کر سکیں کہ کس طریقے سے جو ہے وہ ٹراما جو ہے ایک پرسن کی لائف کو افیکٹ کرتا ہے اور ایک پرسن کو اس ٹراما سے کس طریقے سے باہر نکالا جا سکتا ہے. جی تو ویورز کرائسس انٹرونشن کا سفر ہمارا مکمل ہوا. آج یہ کرائسس انٹرونشن کے حوالے سے میری لاسٹ ویڈیو تھی. اب نیکسٹ انشاءاللہ جس ٹاپک پہ میں نے اپنی ویڈیو سٹارٹ کرنی ہے وہ نیورو سائیکالوجی ہے. نیورو سائیکالوجی کی ڈفرینٹ ٹاپکس کو ہم انشاءاللہ ڈسکس کریں گے، اور تب تک کے لیے آپ مجھے اجازت دیجیے. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.